बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात तो वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। जुमेरात को ईद का चांद नजर आना मुमकिन नहीं। माहिर बैनुल-अक़वामी फल्कियाती मरकज के सरबराह इंजीनियर मोहम्मद शौकत ने कहा है कि जुमेरात को ईद का चांद नजर आना मुमकिन नहीं है। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि फल्की हिसाब से ईद हफ्ता 22 अप्रैल को होगी। उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब समेत बेशतर अरब और इस्लामी ममालिक जुमेरात को ईद का चांद देखने की कोशिश करेंगे। ताहम इस दिन नंगी आंख से तो कुजा जदीद तरीन दूरबीनों की मदद से भी चांद का नजर आना मुमकिन नहीं है। वाज़ेह है कि सुप्रीम कोर्ट ने तमाम मुसलमानों से अपील की है कि जुमेरात 29 रमजानुल मुबारक को ईद का चांद देखने की कोशिश करें। चांद नजर आने पर करीबी अदालत में अपनी गवाही का इंदराज कराना होगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जो वजारत दाखिला का झेली इदारा है, कवानीन के मुताबिक मुमलिकत में मुकीम गैर मुल्कियों के इकामे, खुरूज ओहदा और खुरूज निहाय के इजरा का जिम्मेदार है। मुमलिकत में रिहाइश पजीर गैर मुल्की अफराद जब मुस्तकिल तौर पर अपने मुल्क जाते हैं तो इन्हें फाइनल एग्जिट, जिसे अरबी में खुरूज निहाय कहा जाता है, हासिल करना जरूरी होता है। वजारत के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया है कि कंपनी रेड कैटेगरी नताकुल अहमर में है जबकि इकामा भी एक्सपायर है, इस सूरत में खुरूज निहाय लग सकता है या नहीं। सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि कानून के मुताबिक किसी भी इकामा होल्डर गैर मुल्की का इकामा एक्सपायर होने की सूरत में खुरूज निहाय नहीं लगाया जा सकता। खुरूज निहाय वीजे के लिए लाजमी है कि इकामा कारामद हो। खुरूज निहाय लगाए जाने के बाद गैर मुल्की कारकुन के पास 60 रोज की मोहलत होती है। इस दौरान उसे मुमलिकत से जाना होता है। वाज़ेह है कि अगर कंपनी रेड जोन में हो, इस सूरत में मुतासरा कारकुनों की सहूलत के लिए वजारत इफरादी कुव्वत के शोबा आजिर और अजीर के माबैन इख्तिलाफात के हल की कमेटी से रुजू किया जाए। वजारत की कमेटी की जानिब से कारकुन को यह इख्तियार दिया जाता है कि उसका इकामा तजदीद कराया जाए, जिसके बाद अगर कारकुन किसी दूसरी जगह तनाजुल लेकर काम करना चाहे तो उसकी मर्जी होती है, बसूरत दीगर खुरूज निहाय लगाया जा सकता है। खुरूज ओहदा के हवाले से एक शख्स ने सवाल किया है कि खुरूज ओहदा वीजा एक्सपायर हुए 4 माह गुजर चुके हैं, क्या अब उसकी मुद्दत में तोसी कराना मुमकिन है। सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि अगर गैर मुल्की कारकुन को जवाजात के सिस्टम में खुर्ज वलमियत की कैटेगरी में शामिल नहीं किया गया और सिस्टम में उसकी फाइल ओपन है, इस सूरत में खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी स्पॉन्सर के अबशर या मुकीम अकाउंट से बासानी कराई जा सकती है। खुरूज ओहदा में तोसी के लिए मतलूबा मुद्दत की फीस जमा कराने के बाद तोसी कराना होती है। ताहम इसके लिए लाजमी है कि कारकुन का इकामा भी कारामद हो। अगर इकामा भी एक्सपायर हो चुका है और कारकुन जवाजात के सिस्टम में ब्लॉक नहीं हुआ, इस सूरत में पहले इकामे बाद अज़ां खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी कराई जाएगी। गाड़ियों के दरमियान महफूज फासले की पाबंदी न करने पर 300 रियाल तक जुर्माना। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने फिर कहा है कि गाड़ियों के दरमियान महफूज फासले की पाबंदी न करना ट्रैफिक खिलाफ वर्जी है। इस पर 300 रियाल तक का जुर्माना मुकर्रर है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि गाड़ियों के दरमियान महफूज फासले की पाबंदी अचानक गाड़ी रुकने की सूरत में ट्रैफिक हादसात से बचाव के लिए लगाई गई है। महकमा ट्रैफिक का कहना है कि महफूज फासले की पाबंदी न करने पर 150 से 300 रियाल तक जुर्माना वसूल किया जाता है। कसीम में 3 बच्चे वालिदैन के सामने सैलाबी पानी में डूबकर हलाक। सऊदी अरब के इलाके कसीम की वादी अबू रमस में 3 बच्चे वालिदैन के सामने सैलाबी पानी में डूबकर हलाक हो गए हैं। शहरी दिफा के एहलकारों ने तीनों की नाशें निकाल ली हैं। अल अरबिया नेट के मुताबिक शहरी दिफा ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि 3 बच्चे अपने अहल खाना के हमरा गाड़ी में सफर कर रहे थे, सैलाब में फंस गए। साने की इत्तला पर पूरे इलाके में रंजो मलाल की लहर दौड़ गई है। शहरी दिफा के एक ओहदेदार ने बताया कि हादसे के वक्त तीनों बच्चे अपने वालिदैन के हमरा थे। सैलाबी रेला गाड़ी को बहा कर ले गया। ओहदेदार का कहना है कि सैलाबी रेले में महसूर अफराद ने गाड़ी के उलटने से कबल उससे निकलने की कोशिश की। वालिदैन और 2 बच्चे निकलने में कामयाब हो गए, तहम 3 बच्चे गाड़ी में ही फंस गए। डूबने वाले बच्चों की उम्र 1.5 से 5 साल के दरमियान थी। अहले कसीम ने तीनों बच्चों को सुपुर्द खाक कर दिया है। शहरी दिफा ने मकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से फिर कहा है कि बारिश के दौरान बरसाती नालों से दूर रहा जाए। अगर बरसाती नाले खुश्क हों तो वहां रुकने से गुरेज करें। बच्चों को सैलाब या तालाब के करीब न जाने दिया जाए। याद रहे कि इन दिनों कसीम रीजन और उसकी तहसीलों में तूफानी बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल है।
سعودی عرب نے 104 حوثی قیدی رہا کر دیے، عرب ممالک کا خیر مقدم۔ اتحادی افواج کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ترکی المالکی نے کہا ہے کہ جنگی قیدیوں کے تبادلے کے ضمن میں 104 حوثی قیدیوں کو رہا کر دیا گیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سعودی عرب کی طرف سے قیدیوں کی رہائی انسانی بنیادوں پر کی گئی ہے۔ اس اقدام کا مقصد بحران کے سیاسی حل کی طرف پیش قدمی اور یمن کے مسئلے کو انسانی بنیادوں پر ختم کرنا ہے۔ ترجمان نے کہا ہے کہ حوثی جنگی قیدیوں کی رہائی عالمی ریڈ کراس کے تعاون سے کی گئی ہے۔ اسنا عرب ممالک اور تنظیموں نے یمنی حکومت اور حوثیوں کے درمیان 3 روز تک کامیابی سے جاری رہنے والے قیدیوں کے تبادلے کو سراہا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب کی جانب سے متحارب دھڑوں کے درمیان دیرپا امن کے لیے ثالثی کی نئی کوششوں کے دوران یہ پیش رفت ہوئی ہے۔ یمن کے لیے مملکت کے ایلچی محمد الجابر اور عمان کا وفد گزشتہ ہفتے سنا گیا تھا تاکہ حوثیوں کے ساتھ جنگ بندی کو مستحکم کرنے اور جنگ زدہ ملک میں تنازعات کے خاتمے پر بات چیت کی جا سکے۔ اقوام متحدہ اور انٹرنیشنل کمیٹی آف دا ریڈ کراس کی زیر نگرانی کئی روز تک انسانی بنیادوں پر جاری رہنے والے آپریشن تقریباً 900 قیدیوں کو یمن اور سعودی عرب کے کئی شہروں میں منتقل کیا گیا ہے۔ عرب پارلیمنٹ نے ایک بیان میں قیدیوں کے تبادلے کا خیر مقدم کیا ہے اور اس بات پر زور دیا ہے کہ یہ کوششیں یمن کی صورتحال کو معمول پر لانے اور یمن کے بحران کو ختم کرنے والے ایک جامع سیاسی حل تک پہنچنے کے لیے عربوں کی مسلسل کوششوں کا حصہ ہیں۔ نیوم کے علاقے میں فلم انڈسٹری کے لیے منفرد پیشکش۔ سعودی عرب میں $500 بلین کے گیگا پروجیکٹ نیوم میں ایک نیا میڈیا انڈسٹری کے لیے نیا ساؤنڈ سٹیج لانچ کیا گیا ہے، جس کے لیے منعقدہ 2 روزہ ایونٹ میں بین الاقوامی ٹی وی اور فلم انڈسٹری کے 140 سرکردہ شخصیات کی میزبانی کی گئی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق نیوم میں ہونے والی اس 2 روزہ تقریب میں میڈیا پروجیکٹ کے مراحل، فلم پروڈکشن کے لیے سہولیات اور خاص طور پر مقامی انڈسٹری کے لیے مختلف پروگراموں پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ ایونٹ میں خاص طور پر ایک پیکج کا اعلان کیا گیا ہے جس میں نیوم کے علاقے میں کسی بھی شوٹنگ پروگرام کی تکمیل کے لیے مقامی اور بین الاقوامی پروڈیوسرز کے اخراجات میں سے 40% رقم کی واپسی کی پیشکش کی گئی ہے۔ اس تقریب میں شامل ہونے والے مہمانوں میں نہ صرف سعودی عرب بلکہ شمالی امریکہ، برطانیہ، فرانس، بیلجیم، جرمنی، نیدرلینڈز، پرتگال، متحدہ عرب امارات، ترکی، ہندوستان اور مراکش سے مختلف شخصیات نے شرکت کی ہے۔ میڈیا کی صنعت سے منسلک افراد کے لیے نیوم کے علاقے میں مختلف مقامات اور سہولیات کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے اور علاقے کے متاثر کن مقامات پر روشنی ڈالی گئی ہے۔ واضح ہے کہ نیوم شمال مغربی سعودی عرب میں بحیرہ احمر کے کنارے ایک ایسا علاقہ ہے جو اپنے قدرتی حسن کے لیے جانا جاتا ہے اور جہاں ایک میگا پروجیکٹ کی تکمیل کا اعلان کیا گیا ہے۔ نیوم میں ہونے والے اس ایونٹ کے دوسرے دن کہانی سنانے اور پروڈکشن کا مستقبل کے عنوان سے فلم انڈسٹری کے مستقبل پر توجہ دلائی گئی ہے۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے سعودی خلا نوردروں کی ملاقات۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے سعودی خلا نوردروں نے ملاقات کی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق خلائی مہم پر روانہ ہونے سے پہلے ہونے والی ملاقات کے دوران ولی عہد نے خلا نوردروں کی کامیابی کی امید ظاہر کی ہے۔ واضح ہے کہ پہلی سعودی خاتون خلا نورد ریانا برناوی اور علی القرنی 1 مئی کو انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن جائیں گے۔ ملاقات کے دوران ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے خلا نوردروں کے حوصلے بلند کیے اور انہیں سعودی عرب کا سفیر قرار دیا ہے۔ دوسری طرف خلا نوردروں نے ولی عہد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یقین دلایا ہے کہ وہ خلائی مہم کے لیے ہر سطح سے تیار ہیں۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔